تسنیہ کو ہم اسکپ کر دیں گے، اگرچہ اس میں تسنیہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، تو آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھیے من ہو. منہو. ہاں اشارہ پلیز کرتے رہیں آپ، میل اسٹوڈنٹس کیمراز بھی آن کر لیں. دائیں ہاتھ سے اشارہ کریں گے من ہو، منہو. من ہم، منہم. من کا، من کا. من کم، منکم. منی، منی. منا. منا. مؤنث کے لیے منہا، منہا. منہن، منہن. من کی، من کی. منکن، منکن. منی، منی. منا. منا. منا، منہا نہیں منا. منا. ٹھیک ہے، ایک من ہے اور ایک نون زبر الف نا ہے جو ہم کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو من نا ہمارے سے. اس ایک من ہو کا اگر آپ دوبارہ اس کو پڑھیں، من ہو، اس ایک سے. نہیں ابھی عربی پڑھیے، من ہو، منہو. من ہم، منہم. من کا، من کا. من کم، منکم. منی، منی. منا. اس ایک مذکر سے، اس ایک مذکر سے ان سب سے، ان سب سے. آپ ایک سے، آپ ایک سے. آپ سب سے، آپ سب سے. میرے سے، میرے سے. ہمارے سے. ہمارے سے. منہا، منہا. منہن، منہن. من کی، من کی. منکن، منکن. منی، منی. منا. منا. ایک مؤنث سے، اس ایک مؤنث سے. ان سب سے، ان سب سے. آپ ایک سے، آپ ایک سے. آپ سب سے، آپ سب سے. میرے سے، میرے سے. ہمارے سے. ہمارے سے. تو اب پھر پڑھتے ہیں اب ذرا جلدی سے، اور عربی کے پیچھے عربی پڑھیے ابھی. من ہو، منہو. من ہم، منہم. من کا، من کا. من کم، منکم. منی، منی. منا، منا. منہا، منہا. منہن، منہن. من کی، من کی. منکن، منکن. منی، منی. منا. منا. اس میں آپ کو ضمائر جو ہے مؤنث کے، اس میں کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے؟ من کی ہم پڑھ رہے ہیں، من کی ہم پڑھ رہے ہیں. سوری آپ مائکرو فون میوٹ کر دیں اگر آپ آپس میں بات کر رہے ہیں تو. جی اسٹوڈنٹس بتائیے، آپ کو ضمائر متصلہ جو ہم نے ہے مؤنث کے پڑھے ہیں پچھلی مرتبہ، آپ نے کوئز بھی دیا ابھی، اس میں کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے؟ نو سر. ٹھیک ہے جی الحمدللہ. ایک مرتبہ پھر پڑھ لیں، من ہو، منہو. من ہم، منہم. من کا، من کا. من کم، منکم. منی، منی. منا، منا. منہا، منہا. منہن، منہن. من کی، من کی. منکن، منکن. منی، منی. منا. منا. ٹھیک ہے جی، اب میں اشارہ کرتا ہوں اور آپ اس کو پڑھیں گے تاکہ ہم آگے چلیں. آئی ہوپ کہ میں کچھ حد تک آپ کو نظر آ رہا ہوں جی. منہو. منہنہم. منہم. من کا. منکم. منی. منا. جی مؤنث. منہا. منہا. منہن. منہ. من کی. من کی. منکن. منی. منا. جی عبداللہ سلیمان، آپ کو عبد الرحمن اصغر، نقاش، آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یس سر آ رہی ہے. ٹھیک ہے جی. جی ترجمہ کیجیے، من ہو، اس ایک سے. ایک مذکر. من ہم،
उन सब उन से, सब से, मिन का, आप एक आप से, एक से, मिनकुम, आप आप सब से, सब से, मिन्नी, मेरे से, मेरे से, मेरे से, मिन्ना, हमारे से, हमारे से, मिन्हा, उस एक मोहन उस से, से, मिनहुन्ना, उन सब से, उन सब मोहन से, मिन्नी, मिनकी, आप एक मोहन से, आप एक मिनहुन्ना, से, आप आप सब से, सब से, मिन्नी, मेरे से, से, मिन्ना। हमारे से, हम सब जी से, मैं बता दो कि पूछता हूँ जी, मिनकुम, उन सब से, आप सब से, मिनकुम, आप सब से, आप आप सब से, सबसे, मिन्ना, हम सब से, हमारे से, हम सब से, मिनकी, आप उस से, आप आप एक से, एक मोहन मोहन्नस से, से, मिनहु, उस एक मुज़क्कर आप से, एक उस मोहन, एक मुज़क्कर से, मिनहुन्ना, उन सब मुअन्नस से, उन दो मोहन्नस, नहीं दो उन दो दो वाला तो हम पढ़ ही मुज़क्कर रहे से, जी, हमने तस्किया स्किप कर दिया। मिनहुन्ना उन सब मुज़क्कर से जी, मिनहा, उस एक मुअन्नस से, एक मुज़क्कर से, मिनकुन्ना, उन सब, आप सब मुअन्नस आप से, सब मोहन्नस, आप आ गया, मुखातिब है और आपने देखा नून तशदीद है तो ये मुअन्नस है। मिनकुन्ना आप सब मुअन्नस से, मिन्नी मेरे से, मेरे से, मेरे से, मिनहुम उन सब से उन मुज़क्कर, सब उन से, सब से, मुज़क्कर, मिन्ना हम सब से, हमारे में से, हम सब से, तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, तक़ब्बल अल्लाहु अल्लाह को अल्लाह कबूल करे, कबूल करे, मिन्ना व मिनकुम क्या मिन्ना मतलब होगा? मिन्ना हमारे हमारे मिन्ना से, हम मिनकुम सबसे व मिनकुम और आपसे, आप आप सब से, सबसे। ये आमतौर पे ईद के मौके पे ये जी, दुआ जो है वो दी जाती है, ये अल्फाज कलिमात अदा किए जाते हैं। इसका मानी भी अब आपको समझ में इंशाल्लाह आ जाएगा कि मिन्ना व मिनकुम आपने सीख लिया। तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, अल्लाह कबूल फरमाए हमारे से और आप सबसे। जी आगे चलते हैं, अगला लफ्ज क्या है हमारे पास? अन। स्लाइड अगली आप अगर दिखाना चाहें तो दिखा सकती हैं जी। अन, बस ठीक है, हमने इसी तरह उसकी मशक करनी है। अन और मिन और अन चूंकि एक दूसरे के मिलते जुलते हैं तकरीबन, इसका मानी भी से है, इसको हम जल्दी से कवर कर लेते हैं। उर्दू में एक मुहावरा भी इस्तेमाल होता है, मिनो अन कबूल करना किसी बात को। हम उसको शायद कुछ लोग मनो अन पढ़ देते हैं, ये एक्चुअली मिनो अन है, एज इट इज किसी चीज को कबूल करना, मिनो अन। बहरहाल उर्दू में भी हमारी कमजोर है चूंकि, इसलिए ऐसे मुहावरे भी हमने नहीं सुने हुए। जी आप पढ़िए, अन हो, अनहु, अनहुम, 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 अनका, अनका, अनकुम, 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 अन्नी, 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 अन्ना। अन्ना, एक मुज़क्कर से, उस एक उस एक मुज़क्कर से, मुज़क्कर उन से, सब से, उन सब से, आप एक से, आप एक से, आप एक आप से, सब से, आप सब से, मेरे से, मेरे से, हमारे से। हमारे से, अनहा, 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 अनहुन्ना, अनहुन्ना, अनकी, अनकी, अनकुन्ना, अनकुन्ना, अन्नी, अन्नी, अन्ना। अन्ना, एक मुअन्नस से, एक मुअन्नस एक से, एक मोहन से, मुअन्नस से, उन सब मुअन्नस से, उन सब आप मोहन एक से, से, आप एक से, आप सब से, आप सब आप से, सब से, मेरे से, मेरे से, हमारे से। हमारे से, ये पढ़िए, अनहु, उस एक से, अनहु, अनहुम, अनहुम, अनका, अनका, अनकुम, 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 अन्नी, अन्नी, अन्ना, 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 अनहा, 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 अनहुन्ना, अनहुन्ना, अनकी, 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 अनकुन्ना, अनकुन्ना, अन्नी, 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 अन्ना। अन्ना, हो गया याद? हो गया जी याद? चले मैं इशारा करता हूँ, पढ़ें। अनहु, अनहु, अनहुम, अनहुम, अनका, अनका, अनकुम, अन्नी, अन्नी, अन्ना, अनहा, अनहा, नहीं वो नहीं, अनहुन्ना, मुअन्नस है तो क्या होगा? अनहा, अनहा। फिर शुरू कीजिए मुअन्नस से। अनहा, अनहा, अनहुन्ना, अनकी, अनकी, अनकुन्ना, अनकुन्ना, अन्नी, अन्नी, अन्ना, अन्ना। जी तर्जमा कीजिए, अनहु,
اس ایک مذکر اس ایک مذکر عنہم ان ان سب میں سب سب سے کے بارے میں عنکا آپ ایک سے آپ ایک عنہم مذکر آپ آپ سب سب سے مذکر کے آپ بارے سب عنی مذکر میرے میرے بارے میں نا ہمارے ہم سب عنہا اس اس ایک ایک مونس ایک مونس مونس سے سے عنہن ان سب ان مونس سب سے سب مونس سے عنکی آپ ایک آپ مونس سے ایک مونس سے عنکن آپ سب سے آپ مونس سے عنی میرے سے مجھ سے میرے سے عنا ہمارے سے ہمارے اچھا اس کی مثال آپ کیا یاد رکھ سکتے ہیں؟ مشہور مثال کیا ہے ان کی؟ منو عن بھی رکھ سکتے ہیں. صحابی کے نام کے ساتھ ہمیں کیا کہتے ہیں؟ کسی صحابی کا نام لیا جائے، ابو بکر عنہا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضی اللہ عنہ. عنہ کہیں گے ابراہیم یا عنہا کہیں گے؟ عنہ کسی صحابی کا نام ہے. اگر میں کہوں حضرت عائشہ تو کیا کہیں گے؟ رضی عنہ اللہ عنہا عنہا عنہا. عنہا یہ وہ کامن غلطی ہے جو ہمارے بہت سارے لوگ جو نان عربک ہیں وہ یہ غلطی کرتے ہیں. صحابیہ کے نام کے ساتھ بھی رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہوتے ہیں، صحابی کے نام کے ساتھ بھی، یا بعض اوقات صحابی کے نام کے ساتھ عنہا کہہ دیتے ہیں. تو اب آپ نے یہ فاش غلطی نہیں کرنی. اگر صحابہ کی بات ہو رہی ہو، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم، تو کیا صحابہ کرام کے لیے کیا کہیں گے؟ رضی اللہ اعلان عن عنہم عنہم. عنہم صحابہ کی بات ہو رہی ہے، زیادہ کی زیادہ صحابہ کی بات ہو رہی ہے مجموعی طور پر، تو کیا کہیں گے؟ رضی اللہ عنہم. راضی ہوا اللہ ان سب سے. قرآن پاک میں بھی اللہ کیا کہتے ہیں؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. راضی ہوا اللہ ان سب سے اور وہ سب راضی ہوئے عنہ اس سے، یعنی اللہ سے. یہ آیت آپ نے ٹکڑا مشہور ہے، سنا ہوگا، قرآن میں کئی جگہ آتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اور اگر صحابیات کی صرف بات ہو رہی ہو، زیادہ صحابیات کی، تو کیا کہیں گے؟ رضی اللہ عنہن. نہ اچھا، اور اگر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک ایسے صحابی کا ذکر ہو رہا ہے جن کے خود بھی وہ صحابی تھے اور ان کے والد صاحب بھی صحابی تھے، جیسے حضرت عبداللہ بن عمر. حضرت عبداللہ بن عمر کا ذکر ہوتا ہے مثال کے طور پہ، تو آپ کو کیا کہنا چاہیے؟ رضی اللہ عنہما عنہما. رضی اللہ عنہما کہنا چاہیے کہ اللہ راضی ہو ان دونوں سے. تو اب آپ نے اس کو ذہن کے اندر رکھنا ہے اور آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی. اور اگر اوور آل صحابہ کی بات ہو رہی ہے، اس میں صحابہ بھی ہیں صحابیات بھی ہیں، تو پھر کیا کہیں گے؟ صحابہ بھی ہیں صحابیات بھی ہیں، رضی عنہم اللہ عنہم ہی کہیں گے. کیوں؟ کیونکہ میں بتایا تھا کہ جب مرد اور عورت اکٹھے ہو جائیں اوور آل باتوں مجموعی طور پہ، تو جمع مذکر ہی استعمال کیا جاتا ہے. جیسے پوری امت کی بات ہو رہی ہے، مسلمانوں کی بات ہو رہی ہے، تو اس کے لیے ہوم کا صیغہ آئے گا. صحابہ کی بات ہو رہی ہے، پوری صحابہ کرام کی جماعت کی، چاہے اس میں صحابیات ہیں یا صحابہ ہیں، تو عنہم ہی استعمال کریں گے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ بات اس سے واضح ہو گئی. اب اگلے لفظ کی طرف ہم چلتے ہیں. من اور ان کا پہلا گروپ ہو گیا. من و ان دونوں کے معنی سے ہی ہیں. کبھی کبھار ان جو ہے وہ بارے میں آتا ہے کبھی کبھار. جیسے آپ دیکھیے اس کے لیے انی کی مثال کیا ہے؟ ایک اور، بلغوا عنی ولو آیا، میری طرف سے پہنچاؤ، نہیں پہنچاؤ آیت، چاہے میری طرف سے، چاہے وہ کوئی ایک ہی کیوں نہ ہو، ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. بلغوا عنی ولو آیا. اسی طرح ہم کہتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. یہ مثال ہم دیکھیں گے بھی شاید انشاءاللہ، کہ جب آپ سوال کریں آپ سے میرے بندے میرے بارے میں، تو بعض اوقات ان جو ہے وہ بارے کے معنی، بارے میں کے بھی معنی دیتا ہے، لیکن موسٹلی اس کے معنی سے کے ہی ہوتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے ذہن میں شاید یہ کوشچن آئے گا کہ ہم ان کب استعمال کریں گے، من کب استعمال کریں گے، کون سی پریپوزیشن کب لانی چاہیے. تو یہ چیز جو ہے وہ اہل زبان نے آلریڈی ڈیسائیڈ کر دی ہے کہ کون سی پریپوزیشن کہاں پر لگے گی، اور یہ ہر زبان کی اپنی اپنی پریپوزیشنز ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ انگلش میں کہا جاتا ہے آئی ایم ہیپی ود یو، تو آپ ترجمہ اس کا اردو میں کیا کرتے ہیں؟ میں آپ کے ساتھ بہت خوش ہوں. کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ میں آپ سے بہت خوش ہوں. تو آئی ایم ہیپی فرام یو ہونا چاہیے پھر. تو سے تو فرام ہے نا، لیکن ایسا نہیں ہے. کس ورب کے ساتھ کیا کون سی پریپوزیشن آنی ہے یہ اہل زبان نے ڈیسائیڈ کر دیا، ہم اس کو چینج نہیں کر سکتے. تو اس لیے جو ہے وہ جب رضی اللہ کا جب ورب استعمال ہوتا ہے راضی ہونے کا، تو ہمیشہ ان آتا ہے. اور جب اور مختلف الفاظ ہیں جیسے اس میں وہاں پر جو فی استعمال ہوتا ہے، سوری من استعمال ہوتا ہے. تو یہ اہل زبان کے اوپر ہے، ہم بس اس کو صرف نوٹ کریں گے اور ہمیں ترجمہ کرنا آنا چاہیے. جی اگلے گروپ کی طرف بڑھتے ہیں. سلائیڈ شو کیجیے ذرا اگلی.
अगली स्लाइड शो करें जी। ली। अच्छा, अब अगला लफ्ज क्या है हमारे पास? ली है। अब ली जो है वो लाम से ली जब होगा तो उसके मानी होंगे के लिए के। लेकिन एक यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर एक एक्सेप्शनल केस कह लें आप, वो ये है कि जब इसके साथ जमीर को मिलाया जाता है, यानी हु हुमाहुम ज़माइर मुत्तसिला को, हु हुमाहुम का कुमाकुम ये ना, जब इनको मिलाया जाता है तो ये ली जो है ये क्या बन जाता है? ला बन जाता है, इस पे जबर आ जाती है। यानी लिहू लिहुमा लिहुम, लिका लिकुमा लिकुम नहीं होता, बल्कि क्या होता है? लहू। सिर्फ यहाँ पर उसको जबर कर देते हैं, यहाँ पर क्या करते हैं? जबर कर देते हैं। हाँ, लेकिन एक्चुअली में क्या है? एक्चुअल में ये ली है। अच्छा, यहाँ पर एक और बात आप नोट कर लीजिए, ज़माइर मुत्तसिला आपने पढ़े तीसरे सबक में, याद है ना? ज़माइर मुत्तसिला जो जुड़कर इस्तेमाल होती हैं ज़मीरें। तो आप यहाँ पर देखें कि ज़माइर मुत्तसिला इतने फ्लेक्सिबल हैं कि वो नाउन के आखिर में भी जुड़ जाते हैं और हरूफ के आखिर में भी जुड़ जाते हैं, और फिर आगे चल के आप देखेंगे कि ये वर्ब्स यानी फेल के आखिर में भी जुड़ जाते हैं। यानी ये वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, लीगो ब्लॉक्स होते हैं जैसे, ये जुड़ जाते हैं आखिर में। तो यहां पर आप नोट करें कि ये अब किसके आखिर में जोड़ रहे हैं? हुरूफ के आखिर में जोड़ रहे हैं। लेकिन यहां पर तर्जमे में का के की रा रे री नहीं आ रहा। ये सवाल पिछली मरतबा एक स्टूडेंट ने किया था इन नी के बारे में, याद है आपको? मेरा ख्याल है नहीं याद। चलो ठीक है, जी ठीक है जी याद। जी, ठीक है। फिलहाल हम इस पे फोकस करते हैं कि लाम से ली तो एक्चुअली ये उसमें भी तो आता है ना, आला आली, तो उसमें अपनी असली शक्ल में आ रहा है ना, आली इब्राहिमा। असली शक्ल में आ रहा है, समझा नहीं। ये पता है आपने कहा ना, ये चेंज हो जाएगा, ली ला में चला जाएगा लाहू, तो ये आली नहीं नहीं, ये इब्राहिमा आ ये नहीं नहीं नहीं, देखिए एक मिनट रुकिए रुकिए, आप यहाँ पर इसको समझ लें, इस बात को अच्छी तरह कि आली जो है उसमें लाम से ली जो है वो हुरूफ जर नहीं है, वो हरफ जर नहीं है, वो प्रपोजिशन नहीं है, बल्कि वो तो खुद एक लफ्ज है आल। आप कैसे डिसाइड करेंगी? हर लामज़ ली को हम हरफ जर नहीं कह सकते। इससे आपको ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना है कि कहीं पर भी लामज़ ली कुरान में लिखा हुआ है तो हम उसको हरफ जर नहीं कह सकते। उसके लिए जरूरी क्या है कि वो किसी नाउन के शुरू में लगा होना चाहिए। जैसे लिल्लाही की मैंने आपको मिसाल दी है ना, लिल्लाही की, आप लामज़ ली को हटाएं लिल्लाही में से, बाकी क्या बचेगा? लफ्ज अल्लाह बचेगा। इसी तरह आप देख लें लिल मुमिनीन लिखा होगा, लिल मुमिनीन अगर लिखा हुआ है कुरान करीम में, तो आप ली को हटा दे, बाकी लफ्ज क्या बचेगा? मुमिनीन। तो आली में अगर आप लाम से ली को हटा दे तो बाकी तो आ बचता है, तो आ तो कुछ भी नहीं है, और वो शुरू में भी नहीं आ रहा लाम से ली, तो आली जो है उसमें ली जो है वो हरफ जर नहीं है। असली शक्ल में आपने अगर देखना है तो आप जमीर के बगैर आप देख लें, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह में आप देखें लाम से ली असली शक्ल में है, तो असली शक्ल इसकी क्या है? लाम से ली। सिर्फ जमीर जब इसके साथ लगते हैं ज़माइर मुत्तसिला, तब ये ली की बजाय क्या हो जाता है? ला। ये बात सबको समझ में आ रही है? कोई जी कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें? असल में क्या है? लामज़े ली उसका मानी है के लिए या वास्ते, लेकिन जब जमीर इसके आखिर में आएगा, जमीर मुत्तसिला लगेगा, तो ये लाम ज़बर ला इसको कर देंगे ली की बजाय। तो मेरे साथ पढ़िए, लहू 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 लहुम लहू लहू लका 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 लकुम लकुम ली ली लना। लना उस एक के लिए, उस एक के लिए, उन सब के लिए, उन सब के लिए, आपके लिए, आपके लिए, आप सबके लिए, आप सबके लिए, मेरे लिए, मेरे लिए मेरे लिए, हमारे लिए। हमारे लिए लहा लहा लहुन्ना लहुन्ना लहुन्ना, इसमें लाम को आपने लंबा नहीं करना, लहा लहा लहुन्ना लहुन्ना लकी लकी लकुन्ना लकुन्ना ली ली लना। लना जी, उस एक मुअन्नस के लिए, उस एक मुअन्नस के लिए, उन सब के लिए, उन सब सब के के लिए, लिए आप एक के लिए, आप एक के लिए, आप सबके लिए, आप सबके के लिए, मेरे लिए, मेरे लिए हमारे लिए। हमारे हमारे जी पढ़िए, लहू लहू लहुम लहुम लका लका लकुम लकुम ली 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 लना। लना। लना
लहा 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 लहुन्ना लहुन लहुन्ना लकी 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 लकुन लकुन्ना लकुन्ना ली ली लना लना लहू लहु लहू लहुम लहुम लका लका लकुम लकुम ली ली लना लना लहा लहा लहुन्ना लहुन्ना लकी लकी लकुन्ना लकुन्ना ली ली लना। लना। इसमें आप देखिए जो लाम ज़बर ला है उसको लंबा आपने नहीं करना। ये असल में तजवीद की वो गलती है जो हमारे यहाँ बड़ी कॉमन है। और जब आप वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, लहू की मिसाल हमारे पास क्या है, सूरह इखलास में आप देख लें, आखिरी आयत क्या है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अगर आप लाम को लंबा कर देंगे तो लाम ज़बर अलिफ लाम ज़बर अलिफ क्या होता है, ला के मानी क्या होते हैं, नहीं। तो आप लाहू अगर लाहू भी करके पढ़ते हैं तो इसका मतलब है नहीं, नहीं आप, इसका मतलब है मानी जो है वो बहुत ज्यादा बदल जाएगा और बाज़ औक़ात बहुत संगीन गलती भी उससे हो सकती है। तो लाम जबर ला हा पेश हु क्या बनता है, लहू। लहू पढ़ना है, लाम को बिल्कुल भी लंबा नहीं करना, लाहू नहीं करना। ठीक। ये यानी कि लहने जली है। अगर आप तजवीद पढ़ रहे हैं, आप लहने जली जानते हैं, तो लफ्ज को जो है वो जहां पर लंबा नहीं करना वहां लंबा कर दिया जाए, ये लहने जली इससे हो जाती है, जो कि बड़ी गलती है। जी मैं इशारा करता हूँ, आप पढ़ें, अगर याद नहीं हुआ तो हम इसकी मजीद मशक करते हैं। जी लहु लहू लहुम लहुमा लहुम। लको लका स्लाइड्स को देख के नहीं पढ़ना प्लीज, स्लाइड्स को मत देखें थोड़ी देर के लिए। मैं तो कहूंगा स्लाइड्स गायब कर दें जब मैं मशक करा रहा हूँ, तो इस तरह आप मुझे देखिए, स्लाइड्स को नहीं देखना आपने। ये मिनिमाइज कर दें आप स्क्रीन को, लाइबा जी। अब इस पॉइंट पे आके जब आपने खुद सुनाना है तो स्लाइड्स आप गायब कर दें। जी लहू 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 पढ़िए, लहुम लहुम लका लका लकुम लकुम ली ली लना लना लहा लहुमा लहा मुख्तलिफ बातें आई हैं, फिर पढ़िए। लहा लहा लहुन्ना लहुन्ना लकी लकी लकुन्ना ली ली लना लना। एक मरतबा फिर पढ़े जी। इब्राहिम आप म्यूट कर दें। अब्दुल्ला सलेमान आपकी आवाज आनी चाहिए मुझे। अब्दुल रहमान असगर आप भी अनम्यूट करें, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी लहू लहुम लका लकी लका लकुम ली ली लना लहा लहा लहुन्ना लहुन्ना लकी लकी लकुन्ना ली ली लना। लना। ये तर्जमा कीजिए, लहू उस एक मुज़क्कर के लिए लहुम उन सब के लिए लका आप एक आपके लिए लकुम आप आप सब के लिए ली मेरे के लिए लिए लना हमारे लहा उस लहा एक मोहम्मद के लिए लहुन्ना उन सब के उन लिए सब लकी आप आप एक एक के लिए लकुन्ना आप सब के आप लिए सब के लिए ली मेरे लिए लिए लना हमारे लिए हमारे हमारे लिए उसे एक मुजक्कर के लिए लहू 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 उन सब के लिए लहू आप एक के लिए लका आप सब के लिए लकुम मेरे लिए ली हमारे लिए लना एक मोहन्नस के लिए लहा उन सब मोहन्नस के लिए लहुन्ना आप एक मोहन्नस के लिए लकी आप सब के लिए। लकी ये लकी नहीं है, लकी नहीं है, ये लकी है। ये फिर तजवीद की गलती है, लकी नहीं करना और ला कुन्ना नहीं करना, लकी लकुन्ना लकी लकुन्ना। जी आप सब मोहन्नस के लिए लकुन्ना लकुन्ना, मेरे लिए ली हमारे लिए
लना ली को आपने लंबा करना है, क्यों? क्योंकि लाम जेर या, जेर के बाद जब या आता है तो ये क्या होता है? हरूफ मद्दा। हरूफ मद्दा को कितना लंबा करते हैं? एक अलिफ की मिकदार। ये तजवीद में आई होप कि आप इसे तजवीद पढ़ रहे हैं, आपने ये चीजें पढ़ी होंगी जी। जी ली को आप पढ़ेंगे ली लना, ली और लना लंबे होंगे जी। तर्जमा कीजिए, मैं मुदब्बिर से आपसे पूछता हूँ जी। लहुम, उन उन सब के सब लिए। के सब बहुत इंपॉर्टेंट है ये बहुत फ्रीक्वेंट है कुरान करीम में। उस पे जर ली जो है उसका इस्तेमाल ज़माइर के साथ बहुत फ्रीक्वेंट है और तकरीबन सारे सीखे ही आपको मिलेंगे, इसलिए इसकी मशक बहुत जरूरी है जी। लना हमारे लिए। हमारे लिए। हमारे लिए। लकी आपके आप एक आप मोनस आप एक मोनस मुअन्नस के लिए। लहा उस एक आप मोनस एक मोनस एक मोनस के लिए उस एक मोनस के लिए। जी। लकुम उन आप आप सब मोनस के लिए। आप एक आप सब मुज़क्कर मर्दों के लिए। आप सब मर्दों या मुज़क्कर के लिए। ली मेरे लिए। मेरे मेरे लिए लिए। मेरे लिए। लहू उस एक उस मुज़क्कर के लिए। एक मुज़क्कर एक मुजफ्फर के लिए। लहुन्ना लहुन्ना उन सब उन मोनस सब के लिए। मुअन्नस के सब लिए। मोनस के लिए। लका आप एक आप मुज़क्कर एक के लिए। आप एक मुजफ्फर के लिए। लकुन्ना आप आप सब मुअन्नस के लिए। आप सब मोनस के लिए। जी। लना हमारे हमारे लिए। हमारे के लिए। हमारे लिए। लहुम उन सब मुज़क्कर के लिए। आप सब उन मुज़क्कर सब के लिए। मुज़क्कर के आप लिए। सब या उन सब? उन मुजफ्फर सब। के लिए। हाँ आ रहा है, काफ नहीं आ रहा। लकुम उन सब आप सब मुज़क्कर उन के लिए। सब मुज़क्कर के सब लिए। मुजफ्फर के लिए। कुम आप और सब हम, इसको मिक्स ना करें। अभी भी आप हम और कुम मिक्स कर रहे हैं। इट्स बिन मोर देन 4 लेक्चर्स। तो हम और कुम का मिक्स नहीं करना आपने। लहुम उन सब के लिए, लकुम आप सब के लिए। और ये जो मुजक्कर की सीगे हैं, जमा मुखातिब और जमा गायब, इन्होंने बहुत कुरान करीम में इसकी बहुत सारे इंस्टेंसेस आपको मिलेंगे। आगे चलते हैं अगले रस की तरफ। हमने हमने अब तक हरूफ जर कौन कौन सी सीख ली है जी? मिन, अन और ली जी। अन का मतलब क्या है? से बारे में। से, बारे में। बारे में या से। ली का मतलब क्या है? के लिए। के के लिए। के लिए, लिए या के लिए। ली और लिए बहुत आसान है याद रखना। ली और लिए दोनों मिलते जुलते हैं, तर्जमा भी और लफ्ज भी। ली मतलब लिए। और मिन का मतलब क्या है? से से वर्ड आप कह सकते हैं जिसको जिसको शुमार किया जा सकता है, वो मिन है। ली के बाद हमारे पास क्या है जी? नेक्स्ट स्लाइड दिखाइए। बी है, बी, बाजेर बी। ये भी सबसे स्मॉलेस्ट एक लेटर है, बी। लेकिन अब यहां पर देखिए, यहां पर अब थोड़ी सी ये चीज कंफ्यूजिंग है। होना ये चाहिए था कि इसको भी जबर कर दिया जाता, जिस तरह ली को ला किया था, ये बी को बा किया जाता था, और ये बहु बहुमा बहुम होता, बका बकुमा बकुम, और बी और बना होता ना, जैसे ली के साथ हमने किया था। ली को हमने क्या कर दिया? ला कर दिया था। लेकिन अब क्या करें, अहले जुबान ने जैसे उसको लेकर चले हैं, यकीनन उसकी कोई रीजंस भी हैं, लेकिन बहरहाल अब यहां पर बा के ऊपर जबर नहीं की जाती। बाजिर बी को बाजिर बी ही रखा जाता है, लेकिन हु हुमा हुम को क्या कर दिया जाता है? ही, हिमा और हिम। बाकी वैसे ही है, का कुमा कुम वैसे ही है, ये और ना वैसे ही हैं। इसी तरह हा हुमा हुन्ना में हा हिमा हिन्ना कर दिया जाएगा, हा और हिन्ना कर दिया जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? आपके सामने लिखा हुआ नजर आ रहा है, पढ़ेंगे इंशाल्लाह तो याद हो जाएगा। बी का मतलब क्या है? साथ। क्या मतलब है बी का? साथ। बा मुहावरा तर्जुमे में बाज़ औक़ात हमें इसको बदलना पड़ता है, लेकिन लफ्सी तर्जुमे में हम इसका तर्जुमा साथ ही करेंगे। बाज़ औक़ात ये बा मुहावरा में साथ के जो मानी है वो इतने सेंस नहीं बनती उसकी हर जगह साथ करने की। जैसे बिस्मिल्लाह ही की मिसाल आप ले लें, बिस्मिल्लाह ही अल्लाह के नाम के साथ। हालांकि हम क्या कहते हैं? अल्लाह के नाम से। क्यों हम बदलते हैं? हम अपनी जुबान के मुताबिक तर्जमे को बदल देते हैं। जैसे मैंने आपको मिसाल दी थी, आई एम हैप्पी विद यू की, कि आप उसका तर्जमा ये नहीं करते कि मैं आपके साथ बहुत खुश हूं, आप कहते हैं मैं आपसे बहुत खुश हूं। तो इसी तरह यहां पर भी बी का मतलब हम साथ तो करेंगे, लेकिन बा मुहावरा के अंदर हम इसका मतलब बदलेंगे जरा जुमले की सेंस बनाने के लिए। तो चलिए जी, मेरे साथ मशक कीजिए। आप स्क्रीन को आप एक दफा देख लें, बेशक फिर देख के कर लें, फिर मुझे देख के करें। बिही, बिही बिही बिहिम, बिहिम बिहिमा बिका, बिहिम बिका बिकुम, बिकुम कुम। अभी को लंबा नहीं करना, बिकुम। बिकुम बिकुम बी, बी बी बिना। बिना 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 फिर पढ़िए, बिही
बिहि बिहि बिहिम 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 बिका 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 बिकुम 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 का को लंबा नहीं करना, बिका नहीं करना, बिका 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 बिकुम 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 बी बि बि बिना। बिना बिना उस एक के साथ, उस उस एक एक के के उस साथ एक के साथ सबके साथ, उन उन सबके सबके साथ साथ आप सबके एक के साथ, आप आप एक एक के के साथ साथ आप सबके साथ, आप सबके आप साथ सबके आप साथ सबके मेरे साथ साथ, मेरे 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 साथ साथ हमारे हमारे साथ, हमारे हमारे साथ साथ बिहा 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 बिहिन्ना बिहिन बिहिन बिकी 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 बिकुन्ना बिकुन्ना बी बी बि बिना। बिना बिना इसमें बिकी और बिकुन्ना जो है, जो कि कुरान में इनका इस्तेमाल नहीं है या बहुत कम है, ना होने के बराबर है, इसलिए थोड़े अजीब लगते हैं बिकी और बिकुन्ना, लेकिन बहरहाल हमने मशक करनी है। फिर पढ़िए बिहा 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 बिहिन्ना बिहिन बिहिन्ना बिकी बिही बिकी बिकुन्ना बिकुन बिकुन्ना बी बि बी बिना। बिना उस एक मुअन्नस के साथ, उसे एक एक मुअन्नस मोनस के मोहम्मद साथ के उन साथ सब के साथ, उन उन सबके सब साथ के सबके साथ साथ आप एक के साथ, आप आप एक के एक साथ के आप साथ सबके साथ, आप आप सबके सबके साथ साथ मेरे साथ, मेरे मेरे साथ साथ हमारे साथ। हमारे साथ हमारे साथ मुश्किल तो नहीं लग रहा? आसान है। वही जमाइर साथ लगा रहे हैं बी के साथ। और आप देखें बिका का इस्तेमाल कितना कॉमन है, जितनी आप देख लें दुआएं जो है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, आऊज़ु बिका के साथ बहुत सारी दुआएं आती हैं ना, आऊज़ु बिका, मैं पनाह में आता हूँ आपके साथ। अब यहाँ पर आपके साथ लफ्जी तर्जमा है, लेकिन वाह मुहावरा हम क्या कहेंगे, मैं आपकी पनाह में आता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह के साथ, यानी अल्लाह की पनाह में आता हूँ। तो ये तर्जमा वाह मुहावरा में हम बदल सकते हैं, लेकिन बिका का इस्तेमाल आपको बहुत कॉमन मिलेगा अहादीस में आने वाली बहुत सारी कलिमात और हिफाजत की दुआओं के साथ। जी पढ़िए जी, बिही बिही बिहिम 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 का बिका बिका बिकुम बिकुम बी बि बी बिना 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 बिहा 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 हिन्ना बिहिन्ना बिहिन्ना बिकी बिकी बिकुन्ना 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 बी बी बि बिना बिना बिही बिहि बिहि बिहिम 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 बिका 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 बिकुम बिकुम बी बी बि बिना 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 बिहा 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 बिहिन्ना बिहुन्ना बिहिन्ना बिकी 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 बिकुन्ना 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 बी बि बि बिना। बिना बिना हाँ, इस कोर्स के लिए आपको थोड़ा सा मेंटली एक्टिव होना पड़ेगा, दिमाग पे जोर डालता है काफी है और आज मुझे लगता है काफी जोर पड़ रहा है, क्यों इब्राहिम? जी सर सही। बिही बिहि बिहिम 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 बिका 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 बिकुम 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 बी बि बिना बिना बिहा बिहा बिहिन्ना बिहिन्ना बिकी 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 बिकुन्ना बिकुन्ना बी बि बिना। बिना तर्जुमा याद है ना? बिही का मतलब क्या है? उस एक के साथ साथ। उस एक के साथ चले, अब मैं इशारा करता हूँ, अब अरबी पढ़े। बिहि बिही एक के साथ बिहिम बिहिम जी तर्जुमा नहीं करना, अभी अरबी पढ़िए, फिर पढ़िए। बिहि बिही बिहिम बिहिम बिका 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 बिकुम बिकुम बि बी बिना बिना बिहा बिहा बिहिन्ना बिहिन्ना बिका बिकी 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 बिकुन्ना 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 बि बी बि बी बिना बिना जी तर्जुमा कीजिए। बिही उस एक के वो साथ उन एक के एक के साथ साथ बिहिम उन उन सब सब के के साथ साथ के साथ बिका आप एक के आप साथ एक के एक साथ के साथ बिकुम आप आप सबके सबके साथ सबके साथ साथ मेरे मेरे साथ साथ बिना हमारे हमारे साथ बिहा
اس ایک کے ساتھ مؤنث اس ایک کے ساتھ بہن ان سب کے ساتھ ان سب کے ساتھ آپ کے ساتھ آپ کے بکن آپ سب کے آپ ساتھ سب کے ساتھ بی میرے ساتھ بنا ہمارے ساتھ سسٹر میں مجھے لگتا ہے صرف 2-3 ہماری ایسی سسٹرز ہیں جو بہت ایکٹیولی پڑھ رہی ہیں ساتھ ساتھ اور باقی خاموش ہیں، تو آپ بھی پڑھیے. جی ترجمہ آپ نے کر لیا، میں اب ذرا بدل کے آپ سے پوچھتا ہوں. جی بی میرے ساتھ میرے ساتھ میرے ساتھ، بکا آپ کے ساتھ کے ساتھ آپ ایک کے ساتھ بہم مذکر بہم ان سب کے ساتھ کے ساتھ بکم آپ سب آپ کے سب کے ساتھ آپ سب کے بنا ساتھ بنا ہمارے ساتھ ہمارے ساتھ بکی اس ایک آپ ایک مونس کے ساتھ کے ساتھ مونس کے آپ ساتھ ایک کے ساتھ آپ ایک مؤنث کا بہن آپ ایک آپ سب مونس کے ساتھ آپ سب بہن سب ہاں مؤنث کے ساتھ ان سب مؤنث اور مؤنث کے بکن آپ سب سب مخاطب کے لیے نا، مخاطب کے لیے آخر میں کاف کب آنا ضروری ہے، بیچ میں کاف. بکا بکم بکی بکن، اس کو آپ ذہن نشین کر لیں. غائب کے لیے ہا ہے، بہی بہم بہا بہن. تو یہ ہا کی آواز غائب کے لیے اور کاف کی آواز مخاطب کے لیے، اس کو آپ کو مائنڈ کو ٹرین کرنا پڑے گا تاکہ فوری آپ ترجمہ کر سکیں. بی اور بنا، اس میں یا اور نا جو ہے، یہ اور نا بالکل ڈفرنٹ ہے سب سے، یہ مکس اپ نہیں ہوتے. بی بنا. جی تو آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا کافی ہے. اگلے 3 جو حروف جر ہیں انشاءاللہ تعالی وہ ہم ان کو کل کور کریں گے اور قرآن کے ایگزامپلس دیکھیں گے. آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ کل تک جو تلاوت کریں انشاءاللہ تعالیٰ اس قرآن کریم کی، اس میں آپ ذرا غور کرنا شروع کریں. یہ بہت فریکوینٹ ہے، آج کا ہم نے جو لیسن پڑھا ہے یہ بہت فنڈامنٹل ہے، اس کی فریکوینسی بہت زیادہ ہے ان حروف کی، اور آپ ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں. اور ہو سکتا ہے اس کے دوران آپ کی کچھ غلطیاں بھی ہوں، جیسے ابھی ایک سسٹر نے کہا کہ آلی میں لی جو ہے وہ حرف جر ہے، لیکن میں نے اس کی تصحیح کی کہ نہیں، یہ حرف جر نہیں ہے، یہ تو آل ایک لفظ ہے. آل جو ہے وہ اولاد سے ہے، آل اولاد جس کو ہم کہتے ہیں. اس میں آلی میں لی حرف جر نہیں ہے. حرف جر پریپوزیشنز ہیں، یعنی اس کو پہلے ہونا چاہیے. اور کس سے پہلے ہونا چاہیے؟ ناؤن سے پہلے ہونا چاہیے. وہ ناؤن جو ہے وہ ضمیر بھی ہو سکتا ہے، اور وہ ناؤن جو ہے وہ کوئی پراپر ناؤن بھی ہو سکتا ہے، کوئی معین ناؤن بھی ہو سکتا ہے. جیسے لی کی مثال آپ دیکھیں تو للہ میں لفظ اللہ جو ہے وہ ناؤن ہے جس سے پہلے لی آ رہا ہے، اور ہما ہم لہو کے اندر وہ ناؤن ہے، یعنی پرو ناؤن ہے جس سے پہلے لی آ رہا ہے، وہ لی لا بن گیا. تو اس کا آپ نے جو ہے وہ دھیان رکھنا ہے، اور ایگزامپلس آپ نے کل کچھ مجھے بتانی ہے. ایک اور چھوٹی سی آبزرویشن جو آپ نے شاید نوٹ کیا ہو وہ یہ کہ جتنے بھی حروف جر ہیں ہم نے اس کی ایگزامپلس دیکھی. اگر آپ اس سلائڈ پہ واپس چلی جائیں، پہلی سلائڈ جو حروف جر کی سلائڈ ہے اس پہ لے کے جاتی ہیں واپس آپ لائبہ، اسکرول اپ کریں جس میں 7 حروف جر لکھے ہیں، 7 حروف جر. جی اس کو تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں، نیچے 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 نیچے، یہ والی تھوڑا سا ہاں جی، یہ ایگزامپلس دیکھیں آپ. بسم اللہ الحمد للہ من الشیطان الرجیم، اور رضی اللہ عنہم میں چونکہ ضمیر آ گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، السلام علیکم فی دین اللہ. اس میں اگر آپ غور کریں حرف جر کہاں پہ آ رہے ہیں؟ حروف جر شروع میں آ رہے ہیں. بسم اللہ میں بی کہاں آ رہا ہے؟ اسم کے شروع میں. الحمدللہ میں لی کہاں آ رہا ہے؟ لفظ اللہ کے شروع میں. من الشیطان الرجیم میں من کہاں آ رہا ہے؟ الشیطان سے پہلے. ٹھیک ہے جی. انا للہ میں لی پھر آ گیا، اور الیہ میں الہ آ گیا، اور السلام علیکم میں کم سے پہلے آ رہا ہے. فی دین اللہ میں آپ دیکھیے فی کہاں آ رہا ہے؟ دین سے پہلے. تو یہ ہمیشہ پہلے آئے گا. ایک بات تو آپ نے یہ نوٹ کر لی. دوسری ایک اور بات اس میں نوٹ کرنے والی ہے کہ حرف جر جو ہیں ان کے بعد جب بھی کوئی ناؤن استعمال ہوتا ہے، اگر وہ پرو ناؤن نہ ہو، پرو ناؤن کی بات نہیں کر رہے، ضمیر کی بات نہیں کر رہے، تو اس کے نیچے زیر آ جاتی ہے عام طور پہ. آپ دیکھیے للہ میں اگر اصل لفظ کیا تھا؟ اللہ، تو اللہ تو اللہ تھا نا، اللہ لفظ اللہ کے آخر میں پیش تھی، لیکن لی نے اس کو کیا کر دیا؟ للہ ہی کر دیا. اس طرح بسم اللہ میں جو لفظ تھا اسم، وہ اسم اللہ نام، اصل کیا لفظ تھا؟ اسم اللہ ہی، اللہ کا نام اسم اللہ، لیکن بی کے آنے سے کیا ہوا؟ بسم اللہ ہو گئے. لفظ اسم کے نیچے کیا آ گئی؟ زیر آ گئی. اسی طرح آپ اور بھی ایگزامپلس دیکھیں گے. فی دین اللہ میں آپ دیکھ لیں، فی دین اللہ میں جو لفظ دین ہے، لفظ دین، اس کے نیچے زیر نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی یہ زیر جو ہے یہ فی
کی وجہ سے اس کے نیچے زیر آ گئی ہے. تو یہ بھی ایک چھوٹی سی چیز ہے جو آپ نے نوٹ کرنی ہے. اپنی جو ایگزامپل آپ قرآن کریم میں دیکھیں گے کہ حروف جر کے آنے سے اگر وہ اس کے بعد ضمیر نہ ہو، نارمل ناؤن ہو یعنی پرو ناؤن نہ ہو، تو اس کے نیچے عام طور پہ زیر آ جاتی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کل آپ میں سے ہر ایک کوئی نہ کوئی ایگزامپل لے کر آئے گا حرف جر کی، اور آپ نے یہ صرف اس میں نوٹ نہیں کرنا قرآن کریم میں. آپ نماز کے الفاظ میں غور کر سکتے ہیں، آپ جو روزانہ ڈیلی دعائیں پڑھتے ہیں اس میں غور کریں. ہر ایک میں آپ کو حروف جر ملیں گے. صبح شام کے اذکار لے لیں، موقعوں کی دعائیں، باتھ روم جانے سے پہلے، سونے سے پہلے، اللہم بسمک اموت و احیا، اس میں بھی آ گیا. اور اسی طرح اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اس میں بھی آ گیا، من بھی آ گیا. تو یہ آپ کو بہت فریکوینٹ ملیں گے. انشاءاللہ کل ہم باقی ایسا اس کا مکمل کریں گے. کوئی کوشچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. انہا اور انہو کا نا یہ کنسیپٹ ذرا ایک بار تک کلیئر کر دیں. جی بالکل ٹھیک ہے. دیکھیے ہو کی ضمیر کس کے لیے؟ مذکر کے لیے. اور ہا کی ضمیر کس کے لیے؟ مؤنث کے لیے. تو اگر میں بات کر رہا ہوں کسی صحابی کی، جیسے حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، تو مجھے کیا کہنا چاہیے؟ رضی اللہ عنہ ہو یا ہا؟ ہو، کیونکہ وہ مذکر ہیں. اور اگر کسی صحابیہ کی بات کر رہا ہوں سنگولر کی، ایک واحد کی نا، حضرت فاطمہ، عائشہ، خدیجہ، تو کیا کہنا چاہیے؟ رضی اللہ عنہ ہا. ہاں اب ایک صحابیہ ہیں تو عنہ یا عنہا آپ کہیں گے. اگر زیادہ صحابی ہو گئے، دو سے زیادہ، صرف مذکر ہیں تو آپ کہیں گے عنہم، رضی اللہ عنہم. اور اگر زیادہ صحابیات ہیں، صرف مؤنث ہیں، تو آپ کہیں گے عنہن. آپ کہیں گے امہات المؤمنین رضی اللہ عنہن، اللہ ان سب سے راضی، ان سب مؤنث سے. اور اگر سارے صحابہ کی بات ہو رہی ہے، مؤنث مذکر سب کی، تو پھر آپ مذکر جمع ہی استعمال کریں گے، عنہم کہیں گے. بات واضح ہو گئی؟ جی سر جی بہت شکریہ. ٹھیک ہے جی، الحمدللہ. اینی ادر کوشچن؟ سر یہ لی اکیلا بھی آ سکتے ہیں؟ نہیں، اکیلا جو ہے وہ لی آپ کو اکیلا کبھی بھی لکھا ہوا نہیں ملے گا، اس کے ساتھ جڑا ہوا کچھ ملے گا. بی اور لی ایسے ہیں جو الفابیٹ لیٹرز ہیں، اور آپ کو پتا ہے الفابیٹ لیٹرز جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی اکیلے لکھے ہوئے آپ کو قرآن میں نہیں ملتے. یعنی علیحدہ سے جو ہے وہ لی لکھا ہوا ایسا نہیں ہو سکتا. اگر آپ کو علیحدہ سے لام سے لی لکھا ہوا نظر آ رہا ہے تو وہ کسی لفظ کا حصہ ہے. جیسے آلی کی مثال جو دی ایک سسٹر نے، اب آلی میں جو ہے وہ لام سے لی جو ہے وہ حروف جر نہیں ہے، وہ لفظ آل کا آخری پارٹ ہے. آلی، آلی ایک لفظ ہے، آل. ادر وائز اگر حرف جر لی آ رہا ہے تو اس کے ساتھ ہمیشہ کچھ نہ کچھ جڑا ہوگا. جی سر وہ میرے ذہن میں وہ لی آ رہا تھا، وہ تو یا کے ساتھ مل کے آ رہا ہوگا نا، لام زیر یا لی کی وہ بات جو کر رہے ہیں آپ؟ لام زیر یا لی کی جی بات جی کر رہے سر ہیں؟ لی میرے لیے، ہاں جی، وہ تو ٹھیک علیحدہ سے سمجھ آ لکھا گئی ہوگا نا. سر. جی سر جیسے لکم دینکم ولی دین میں جو ولیہ ہے یہ اصل میں لی ہے. لکم دینکم تم سب کے لیے، لکم تم سب کے لیے، دینکم تمہارا دین، ولی دین اور میرے لیے ولی، اور میرے لیے دینی میرا دین. یہ دینی تھا اصل میں، میرا دین، جس کی جی یا جی غائب ہو چکی سر. ہے. جی سر سر یہ جو لاسٹ والا پارٹ ہے نا اس کی بھی مجھے سمجھ نہیں آئی، تو کل جی انشاءاللہ کون کل سی؟ دہرائیں گے تو شاید کچھ ذہن میں آ جائے. یہ جو یہ جو آپ نے زیر بتایا والی نا بات میں نے بتائی ہے، زیر والی. جی جی فی دین ٹھیک ہے، دین اللہ، یہ ٹھیک ہے، چینج ہو اس کو جائے گا ابھی نا. آپ ہاں چھوڑ دیں، اس کو ہم جی اسکپ جی کر دیں. کل مزید ایگزامپل دیکھیں گے تو بات سمجھ میں آ جائے گی. سر یہ انشاءاللہ. لام چھوڑیے، لی کو ہم نے ضمائر کے ساتھ پڑھا تو وہ ہم نے زبر کے ساتھ پڑھا ہے، جی، لیکن زبر کے ساتھ پڑھیں. کیا یہ بات فکس ہے کہ ناؤنس کے ساتھ آئے گا، پراپر ناؤنس کے تو ساتھ آئے گا ہمیشہ، تو یہ لی ہی بن جائے گا؟ جی ہمیشہ لی ہوگا، یہ پکی بات ہے. اگر کسی ناؤن کے شروع میں لام زبر لا آ رہا ہے تو وہ یہ حرف جر نہیں ہے، یہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے ان ربہم بہم یومئذ لخبیر، سورہ عادیات کی آخری آیت ہے نا، ان الانسان لربہ لکنود وانہ علی ذلک لشہید. یہ جو سب میں لام زبر لا آ رہا ہے یہ حرف جر نہیں ہے، یہ دوسرا لام ہے. ٹھیک ہے تو سر، ٹھیک. جب بھی کسی ناؤن کے شروع میں ہے پرو ناؤن کے علاوہ، ضمیر کے علاوہ، تو اٹ مسٹ بی لی، اٹ کی ناٹ بی لا. لیکن جب ضمیر کے ساتھ آئے گا تو پھر لہو لہما لہم لکا لکما لکم لی لنا، لہا لہا، اس طرح سے ہوگا. تو یہ کچھ سٹل چیزیں ہیں جو آپ نے دیکھنی ہیں، اور اس کا بیسٹ حل ہے کہ آپ اپنی تلاوت میں اس کو اپلائی کرنا شروع کریں، اس کی ایگزامپلس دیکھیں، اور پھر اس میں جو آپ کے کوسچنز ہیں وہ لے کر آئیں. اس سے انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا.
ٹھیک ہے جی، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم. السلام علیکم. جزاک اللہ، وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.